बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, आज के उन जो दीन के ठेकेदार बनते हैं वो एक बार सुन लेना मेरे बात, क्योंकि दीन की जो सख्तियाँ हैं मेरे प्यारे दोस्तों, ऐसे नहीं हमको दीन हवाले किया गया। दीन की जो सख्तियाँ हैं, क्या कभी तुम याद कर सकते हो? दीन की खातिर शक्तियों का बर्दाश्त करना और तकालीफ व मुशक्क़त का झेलना कोई आम बात नहीं थी मेरे प्यारे हजरात, जो कि आजकल के लोग हर वक्त दीन की जो ठेकेदारी करते हैं। तो मेरे प्यारे हजरात, हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दीन को फैलाने में जिस कदर तकलीफ़ें और मुशक्क़तें बर्दाश्त की हैं, उनका बर्दाश्त करना तो दूर किनारा, उसका इरादा करना भी हम जैसे नालायकों से दुश्वार है मेरे प्यारे हजरात। और दोस्तों, तारीख़ की किताबें उन वाक़यात से भरी हुई है, मगर उन पर अमल करना तो अलहदा रहा मेरे प्यारे हजरात। जो आज के मुसलमान हैं, जो आज के दीन के ठेकेदार बनते हैं, उनके लिए मैं बताना चाहता हूँ, दीन फैलाना और दीन की ठेकेदारी करना ये दो अलग हिस्से होते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। हम इनके मालूम करने की भी तकलीफ नहीं करते किस तरह से हमें दीन मिला गया और दीन पाने के लिए कितनी शक्ति है हमारे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम ने उठाई है। उस बाप में चंद किस्सों को नमूना के तौर पर जिक्र करना है। उनमें सबसे पहले खुद हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक किस्से से मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हुजूर का जिक्र बरकत का जरिया है मेरे प्यारे हजरात। नबूवत मिल जाने के बाद 9 बरस तक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा में तबलीग फरमाते रहे और कौम की हिदायत और असलाह की कोशिश फरमाते रहे, लेकिन थोड़ी सी जमात के सिवा जो मुसलमान हो गई थी और थोड़े से ऐसे लोग के अलावा जो बावजूद मुसलमान ना होने के आपकी मदद करते थे। अक्सर कुफ़ार मक्का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हर तरह की तकलीफ़ें पहुंचाते थे। ये तारीख़ आप उठा के देख लेना, पढ़ लेना, कहीं भी मजाक उड़ाते थे और जो हो सकता था उससे दरगुजर ना करते थे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब भी उन्हीं नेक दिल लोगों में थे जो बावजूद मुसलमान ना होने के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर किस्म की मदद फरमाते थे। 10वें साल में जब अबू तालिब का भी इंतकाल हो गया तो काफिरों को और भी हर तरह खुले मुहार इस्लाम से रोकने और मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाने का मौका मिला। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस ख्याल से ताइफ शरीफ तशरीफ़ ले गए कि वहाँ कबीलाए सकीफ़ की बड़ी जमात है, अगर वो कबीला मुसलमान हो जाए तो मुसलमानों को इन तकलीफ़ों से नजात मिले और दीन के फैलने की बुनियाद पड़ जाए। वहाँ पहुंचकर कबीला के 3 सरदारों से जो बड़े दर्जे के समझे जाते थे गुफ्तगू फरमाई और अल्लाह के दीन की तरफ बुलाया और अल्लाह के रसूल की यानी अपनी मदद की तरफ मुतवज्जा किया, मगर उन लोगों ने बजाय उसके दीन की बात को कबूल करते या कम से कम अरब के मशहूर मेहमान नवाजी के लिहाज से एक नवार मेहमान की खातिर मुदरात करते साफ जवाब दे दिया और निहायत बेरुखी और बदइखलाकी से पेश आए। उन लोगों ने
یہ بھی گوارا نہ کیا کہ آپ یہاں قیام فرما لیں۔ جن لوگوں کو سردار سمجھ کر بات کی تھی کہ وہ شریف ہوں گے اور مہذب گفتگو کریں گے، ان میں سے ایک شخص بولا کہ اوہو، یعنی کہ بڑائی غرور سے، آپ ہی کو اللہ نے نبی بنا کر بھیجا ہے۔ دوسرا بولا کہ اللہ کو تمہارے سوا کوئی اور ملتا ہی نہیں تھا جس کو رسول بنا کر بھیجا۔ تیسرے نے کہا کہ میں تجھ سے بات کرنا نہیں چاہتا، اس لیے کہ اگر تو واقعی نبی ہے جیسا کہ دعویٰ ہے تو تیری بات سے انکار کر دینا مصیبت سے خالی نہیں، اور اگر جھوٹ ہے تو میں ایسے شخص سے بات کرنا نہیں چاہتا۔ اس کے بعد ان لوگوں سے نا امید ہو کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور لوگوں سے بات کرنے کا ارادہ فرمایا کہ آپ تو ہمت اور استقبال کے پہاڑ تھے، مگر کسی نے بھی قبول نہ کیا، بلکہ بجائے قبول کرنے کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ ہمارے شہر سے فوراً نکل جاؤ اور جہاں تمہاری چاہت کی جگہ ہو وہاں چلے جاؤ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ان سے بالکل مایوس ہو کر واپس ہونے لگے تو ان لوگوں نے شہر کے لڑکوں کے پیچھے لگا دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑائیں، تالیاں پیٹیں، پھر ماریں، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں جوتے خون کے جاری ہونے سے رنگین ہو گئے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اسی حالت میں واپس ہوئے۔ جب راستہ میں ایک جگہ ان شریروں سے اطمینان ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی۔ تو جب دعا مانگی تو اللہ تعالیٰ سے بہت اچھی طرح دعا مانگی، تو مالک الملک کی شان فہاری کو اس پر جوش آنا ہی تھا، کیونکہ اس کا پیارا محبوب اس سے دعا کر رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کو تو بہت غصہ آنا تھا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کر سلام کیا اور عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی قوم کو وہ گفتگو جو آپ سے ہوئی سنی اور ان کے جوابات سنے، اور ایک فرشتے کو جس کے متعلق پہاڑوں کی خدمت ہے آپ کے پاس بھیجا ہے کہ آپ جو چاہیں اس کو حکم دے دے۔ اس کے بعد فرشتے نے سلام کیا اور عرض کیا کہ جو ارشاد ہو میں اس کی تعمیل کروں، اگر ارشاد ہو تو دونوں جانب کے پہاڑوں کو ملا دوں جس سے یہ سب درمیان میں کچل جائیں گے، یا اور جو سزا آپ تو تجویز فرمائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رحیم و کریم ذات نے جواب دیا کہ میں اللہ سے اس کی امید رکھتا ہوں کہ اگر یہ مسلمان نہیں ہوئے تو ان کی اولاد میں سے ایسے لوگ پیدا ہوں جو اللہ کی پرستش کرے اور اس کی عبادت کرے۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ تھے میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوستو بات۔ یہ ایسی تکلیف ہمیں اسلام ایسے نہیں ملا دوستو، اس کی سختی ہم بھول گئے ہیں، لیکن آج کے جو اسلام کے جو لوگ ہیں وہ تو کچھ بھی نہیں سوچتے، پڑھتے نہیں کہ ہمارا اسلام یہ کہاں سے آیا ہے۔ میرے پیارے دوستو، جو آج کل کے نوجوان ہیں، یہ ہیں اخلاق اس کریم ذات کے جس کے ہم لوگ نام لیوا ہیں کہ ہم ذرا سی تکلیف سے کسی کی معمولی سی گالی دے دینے سے ایسے بھڑک جاتے ہیں کہ پھر عمر بھر اس کا بدلہ نہیں اترتا۔ اگر کوئی بھائی بھی کچھ ایسے کر دے تو وہ بھی یہی ہوتا ہے۔ تو میرے پیارے حضرات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنی تکلیف اور مشقت اٹھانے کے باوجود نہ بد دعا فرماتے ہیں نہ کوئی بدلہ لیتے ہیں۔ تو میرے پیارے حضرات، اپنے اسلام کو، اپنے دین کو سمجھو اور اسی راستے پہ چلو جس راستے پہ میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فرمایا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اعمال سے خوب نوازے، آمین۔